नाज़रीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं कि मरने के बाद कब्र में जो जानवर सबसे पहले आपके मुर्दा बदन को खाता है उसका नाम क्या है? इस जानवर का नाम बिज्जू है, जो सिर्फ कब्रिस्तान में नई मैयतों के इंतजार में पड़ा रहता है। और जब भी कोई इंसान कब्रिस्तान में जाता है तो खुद हुई कब्रों में उसको कई तरह के कीड़े मकौड़े निकलते भी नजर आते हैं। और कब्रों में बनी बिलों को देखकर उसके जहन में सवाल उठता है कि इनमें कौन से पुरस्कार जानवर रहते हैं। अगर इंसान गौर करे तो आने वाले वक्त में वो भी इन जैसी किसी कब्र में पड़ा होगा और इसकी कब्र में भी ऐसे कई सुराख और बिल नजर आएंगे। इसमें कोई शक नहीं कि कब्रिस्तान में सांप और कीड़े मकौड़े भी होते हैं, लेकिन बिज्जू ऐसा जानवर है जो कब्रिस्तान पर राज करता है। नाज़रीन ग्रामी, इससे पहले कि आज की इस वीडियो में हम आपको इस जानवर की मुकम्मल तफसीलात फराहम करें, आपसे इतनी सी गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, ताकि हमारी इसी तरह की मालूमाती, इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो आइए चलकर आज की इस अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, ये जानवर मुर्दाखोर जानवर चूहे और नेवले से मुशाबे होता है, जो ताजा ताजा मैयतों तक बहुत जल्द पहुंच जाता है और इनका गोश्त हड्डियों तक खा जाता है। बिज्जू बड़ा सख्त जानवर है और ये दूध देने वाले जानवरों में शुमार होता है, जबकि इसके सख्त जान होने का सबूत यह है कि अगर ये हाथी के पांव तले भी आ जाए तो कुचला नहीं जाता। इसके पंजे और दांत नोकीले और तेज धार होते हैं, जो मिट्टी को खोदने और लकड़ी को मिनटों में खोखला कर देते हैं। यही वजह है कि बिज्जू कई गज लंबी सुरंगें खोद डालते हैं और एक कब्र से सुरंग निकालकर दूसरी कब्रों तक आते जाते हैं। जो ही कोई ताजा मैयत दफन की जाती है, इनकी हसासियत इन्हें मुतला कर देती है कि इनका शिकार पहुंच चुका है। लिहाजा फिर ये मौका देखकर इन कब्रों को खोदना शुरू कर देते हैं और फिर कब्र में दाखिल होकर मुर्दे का गोश्त नोचना शुरू कर देते हैं, यहां तक कि ये जिस्म का सारा गोश्त खा जाते हैं और हड्डियां वहीं छोड़ आते हैं। ये जमीन में बिल बनाकर रहते हैं और 15 फुट लंबा बिल बनाते हैं और एक बिल में सिर्फ एक ही बिज्जू रहता है, क्योंकि इन्हें दूसरों की मौजूदगी बिल्कुल भी पसंद नहीं है। यहां तक कि जिंदा इंसानों को देखकर ये डर जाते हैं और अपने आप को जमीन में छुपाने की कोशिश करने लगते हैं। क्योंकि ये भागने और जमीन खोदने में बहुत तेज होते हैं, इसलिए चंद सेकंड्स में नजरों से ओझल हो जाते हैं, जबकि ये अपने आप को बाल की तरह घुमा भी सकते हैं। लेकिन याद रहे कि घूमने वाली खासियत कुछ ही में होती है और कुछ में नहीं होती। इनके जिस्म के ऊपर यानी सिर्फ कमर पर चमड़े की बनी हुई इंतहाई सख्त साख होती है, जिसे ज़रबख्तर कहते हैं। इस ज़रबख्तर में कई प्लेटें यानी हिस्से होते हैं जो इसे आसानी से हरकत करने में मदद देते हैं और इसे लचकदार बनाते हैं। इनकी छोटी छोटी टांगे हैं जो कि तेज दौड़ने में मददगार होती हैं। माहिरीन का कहना है कि सबसे लंबा बिज्जू 60 इंच और सबसे छोटा 5 इंच का होता है, और दरमियाने साइज की बात की जाए तो यह साइज 30 इंच से ज्यादा नहीं होता। इंसानी मुर्दों के अलावा इनकी खुराक में चींटियां, कीड़े मकोड़े, लार्वे और छोटे जानदार मसलन चूहे वगैरह भी शामिल हैं। लेकिन ये ज्यादातर सिर्फ इंसानी मुर्दार ही खाते हैं, इसलिए इनको कब्र पट बिज्जू कहा जाता है, क्योंकि ये कब्रों को उखाड़ फेंकते हैं और अपनी खुराक हासिल करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, ऐसा ही एक वाकया अभी हाल ही में पतोकी में पेश आया, जब कुछ शहरियों ने पूरे शहर में खबर फैला दी कि इस कब्रिस्तान में मुर्दे खाने वाली बला आई हुई है। पहले तो लोगों ने इनकी बातों पर कान नहीं धरे और मुसलसल इग्नोर करते रहे, लेकिन इन लोगों के इसरार पर शहरियों ने फैसला किया कि वो खुद इस कब्रिस्तान का दौरा करेंगे और सारी सूरत हाल को अपनी आंखों से देखेंगे। लिहाजा जब ये लोग इस कब्रिस्तान में दाखिल हुए तो इन्होंने देखा कि मुख्तलिफ कब्रों पर सुराख हैं। लिहाजा इन सुराखों को देखकर इनके दिल में अजीबो गरीब सवालों ने जन्म लेना शुरू कर दिया और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये खबर पूरे शहर में जंगल की आग की तरह फैल गई और इस खबर को जो भी सुनता वो खौफ में मुब्तला हो जाता और इसे अपने मरहूम प्यारों की फिक्र सताने लगती। इसी सूरत हाल को देखते हुए यह फैसला किया गया कि कुछ लोग मुसलसल इस कब्रिस्तान की निगरानी करेंगे और जैसे ही बिज्जू को देखेंगे वो इसे मार डालेंगे। लिहाजा इसी मकसद के लिए लोगों ने इस कब्रिस्तान की निगरानी शुरू कर दी। लेकिन 3 दिन गुजर जाने के बाद भी इस जानवर के कोई आसार नजर नहीं आए। लेकिन अगले दिन शहरी जब इस कब्रिस्तान में ताक लगाए बैठे थे तो अचानक इन्होंने देखा कि एक अजीबो गरीब जानवर किसी की कब्र खोदने में मसरूफ है। इसको देखने के बाद ये लोग फौरन समझ गए कि यही मुर्दे खाने वाली बला है। फिर क्या था, लोगों ने आओ देखा न ताओ और एकदम से इस जानवर पर हमला कर दिया।
لیکن کہا جاتا ہے کہ یہ جانور اپنی تیز رفتاری کی وجہ سے فوراً وہاں سے غائب ہو گیا تھا، جبکہ چند لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم نے اس کو وہیں مار ڈالا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک دوبارہ اس جانور کو وہاں نہیں دیکھا گیا۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ سوشل میڈیا پر ایک اور ویڈیو انتہائی تیزی سے وائرل ہو رہی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک بجو ایک گائے کی لاش مکمل طور پر دفنا رہا ہے۔ یونیورسٹی آف یوٹا کے ماہرین کہتے ہیں کہ وہ جانوروں کی لاشوں پر گزارا کرنے والے جانور مثلا گدھ وغیرہ کی تلاش میں تھے کہ گریٹ بیسن ریگستان میں ان کے کیمرے نے ایک عجیب و غریب اور نایاب واقعہ ریکارڈ کیا۔ اس میں ایک بجو نے ایک بہت بڑا گہرا گڑھا کھود کر ایک گائے کو دفن کر دیا اور اس عمل میں 5 دن لگے۔ اس کی ٹائم لیپس ویڈیو یوٹیوب پر پوسٹ کی گئی ہے، جس سے بجوؤں کی عادات اور ان کے کاموں کا ایک دلچسپ پہلو سامنے آیا ہے۔ اس پر کام کرنے والے سائنسدان ڈاکٹر ایتھان نے کہا کہ ہم بجوؤں کے برتاؤ سے بہت کم واقف تھے اور ایسے واقعات بہت ہی کم ریکارڈ ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر ایتھان کے مطابق گائے اور چھوٹے جانوروں کی لاشیں خود انہوں نے جگہ جگہ چھوڑی تھی تاکہ وہ مردار خور جانوروں پر تحقیق کر سکیں۔ جب دوبارہ چیک کیا گیا تو ایک گائے غائب تھی، اور پھر جب اس کے پاس لگائے گئے کیمرے کی فوٹیج دیکھی گئی تو معلوم ہوا کہ پوری گائے ایک بجو نے دفنا دی ہے، اور یہ جانور کی طرف سے انجینئرنگ کا ایک حیرت انگیز مظاہرہ ہے، کیونکہ اس کی قبر بہت باقاعدہ انداز میں کھودی گئی۔ ماہرین کے مطابق ایک ہی بجو نے یہ سارا کام کیا، اور اس کام کو سر انجام دینا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ اس سے قبل ان کی جانب سے چھوٹے جانور مثلا بلی اور کتوں کی لاشیں دفنانے کے واقعے نوٹ کیے گئے، لیکن اب تک ایک چھوٹے جانور کی جانب سے خود سے کئی گنا بڑی جسامت والے جانور کی لاش دفنانے کا یہ پہلا واقعہ ہے، جس کا ثبوت ویڈیو کی صورت میں موجود ہے۔ پیارے ساتھیوں، اس بات میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ ہمیشہ اس جانور کا نشانہ گناہگار لوگ ہی بنتے ہیں، اور اللہ کے نیک بندے اس عذاب سے ہمیشہ محفوظ رہتے ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ تاریخ میں کچھ ایسے واقعات بھی پیش آ چکے ہیں جب بجو کے علاوہ دوسرے جانور بھی کسی گنہگار کے عذاب کی وجہ بنے۔ جیسا کہ ایک کفن چور اپنی آنکھوں دیکھا ایک واقعہ بتاتے ہوئے کہتا ہے کہ میں ہمیشہ اسی طاق میں رہتا تھا کہ میں نیا کفن چوری کر سکوں، اس لیے میں تازہ قبروں کو نشانہ بناتا تھا۔ لیکن ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ایک لاش کو دفنانے آئے، اور جب وہ اس کی لاش کو دفنا کر گھر گئے تو اس قبر پر 3 سے 4 کتے آ کر بیٹھ گئے، جو مسلسل اس قبر کو گھورتے رہتے اور اپنی بدمست آواز میں کراتے رہتے۔ لیکن جب رات کا وقت ہوتا تو یہی کتے اس قبر پر اونچی آواز میں بھونکنے لگ جاتے، اور ان کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ جیسے یہ وحشی کتے ابھی قبر کو اکھاڑ پھینکیں گے اور مردے کو نکال کر چیر پھاڑ دیں گے، لیکن وہ کوشش کے باوجود ایسا نہ کر پاتے۔ وہ مزید بتاتا ہے کہ یہ سلسلہ ایسے ہی کئی دن تک جاری رہا، لہٰذا میرے دماغ میں ہزاروں سوالوں نے جنم لیا کہ آخر اس قبر میں موجود شخص نے ایسا کون سا گناہ کیا ہوگا جس کی سزا ایسے مل رہی ہے، اور قبر میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہوگا۔ اس نے بتایا کہ اسی سوچ میں نے جب قبر کھودی تو ایک کالا مردہ زبان نکالے کھڑا ہو گیا، جس کے چاروں طرف آگ لپک رہی تھی، اور فرشتے اس کے گلے میں زنجیریں باندھے کھڑے تھے۔ اس شخص نے مجھے دیکھتے ہی پکارا کہ بھائی میں سخت پیاسا ہوں، مجھے تھوڑا سا پانی پلا دو، لیکن فرشتوں نے مجھ سے کہا کہ خبردار اس بے نمازی کو پانی مت دینا۔ پھر میں نے ہمت کر کے اس مردے سے پوچھا کہ تو کون تھا اور تیرا جرم کیا ہے؟ اس نے جواب دیا تھا کہ میں مسلمان تھا، مگر افسوس میں نے اللہ عز و جل کی بہت سی نافرمانیاں کی ہیں، اور میری طرح بہت سے گنہگار اس عذاب میں گرفتار ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس جیسے بھیانک عذاب قبر سے محفوظ فرمائے، اور اپنے سیدھے راستے پر چلنے اور اپنے نبی کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ جی تو معزز دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کر کے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔